और रट खलक मतलब 1 मिनट करो वो सबर कुन त्रो खपर मज खलक पकान अन खोड़ तो मे च रुकाव मन दप यप तरीफ पत कर सा स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जो कि ईद के लिए ख़ास कर ऑफ़र दी जा रही है। इस मेरे भाई ने भी यहाँ पर जो रेड़े पर यहाँ पर बैठता है वो खुद अपनी लोकेशन और अपने इन आइटमों की जानकारी देगा और जानकारी के साथ साथ लोगों के लिए बहुत बड़ा इस वक्त तोहफ़ा ये देने वाला है, जिस तोहफे के बारे में जितना मैं तारीफ़ करूं बहुत ही कम है। खासकर हमारे किचन में जो आइटम ज़रूरत पड़ते हैं उन किचन के आइटमों की यहाँ पर अच्छी सेल लगी है, जिनका मैं आपको अभी इस लाइव में ही यहाँ पर शुरुआत करने जा रहा हूँ। इसी के साथ मैं सबसे पहले इससे बात कराऊँगा जो कि हमारा यहाँ मोहम्मद याकूब साहब है जो यहाँ बैठता है। इसकी लोकेशन और खुद बता देगा कहाँ पर है। सर आपका नाम? मोहम्मद याकूब शेख। तो आप परमानेंटली यहाँ पर बैठते हैं या अचानक बैठते हैं? जी जी परमिट है, परमिट है सर। तो आप क्या जो यहाँ पर रेड़ा लगता है जी, तो इसमें आज ईद के लिए कुछ रखा है? हाँ बहुत से तोहफे हैं जो आपके आम लोगों के लिए रखा है, गरीबों के लिए रखा है। अगर ये आएंगे हमारी दुकान पे पूरा कंसेशन के साथ ही ले जाएगा। तो ये वादा है आपका? जी वादा है। उसके बाद ये खुद दिखा देगा ये आइटम, खासकर ये जो है ना किचन में हमें रोजमर्रा ये काम पड़ता है। बिल्कुल इसकी हमें अशद जरूरत पड़ती है। अगर बीवी और शौहर के दरमियान कभी झगड़ा भी हो जाए तो फिर इसी से मारना आसान हो जाता है। बिल्कुल चॉपिंग बोर्ड की जरूरत नहीं है। चॉपिंग बोर्ड मिलेगा, रोटी रेल मिलेगा, सब के लिए भी। ये देखो तबला कैसा बजता है, बहुत अच्छा आइटम है। ये लोगों को इस पर आने की चाहिए और इस आइटमों की खरीद फरोख्त करनी चाहिए। और उसके बाद ये देखो अगर झगड़ा हो जाए, खुदा न करे किसी के साथ झगड़ा हो जाएगा तो फिर किसी चीज की जरूरत नहीं। हर कोई वो आइटम जो इसको जरूरत पड़ेगा। कैमरा कर कोई भाई मेरा सिगरेट नोशी करता है, खुदा न करे हमें उन चीज़ों से बचाए, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ अगर कोई सिगरेट नोशी करता है तो फिर सिगरेट नोशी के लिए यहाँ पर ये एसपी यहाँ मौजूद है, जिसका नज़ारा मैं आप लोगों तक पहुँचाने। क्योंकि घर में जब कोई सिगरेट पीने वाला होता है तो फिर सिगरेट का वो जो निकलता है वो फिर कचरा वहाँ फेंकता है। कचरा फेंकने की ज़रूरत नहीं, एसटी में डालो। और उसके बाद ये देखो अगर चटनी बनानी होती है घर में, हमारी माएँ बहनें जो चटनी बनाती है तो फिर उनको काफ़ी दुश्वारियों का सामना करता है। वो और सुबह खुल तुम जायज न करे वो मस्जिद तम खोद बेहतर मार्बल है बिल्कुल इजी आइटम इस जन हावन से आइटम वुचू तो और एक आइटम यहाँ आपको दिखाने वाला हूँ, शेयर करने वाला हूँ। ये देखो ये चमचा है, अगर हम तो तोड़ कर तोड़ा जाता है वो टूट जाता है। फुटन तो वो हजून चोट या चोट सखो से न फटे न दजे न बेके बिल्कुल कर काम आसान। खास कर माज भी किचन मन रोजमर्रा इस्तेमाल कर। अम मजीद अगर छवन क्या दंदस मज रूटस, अगर दंदस मन प्रॉब्लम क्यों इसके लिए टूथपिक भी इसके पास मौजूद है। जितनी मैं तारीफ करूं बहुत ही कम है, अच्छी क्वालिटी के टूथपिक्स है। और उसके बाद अगर किसी को लेमो लोगों की पानी पीना चाहिए, फ्रेश पानी जो कि घर में ही वो बनाता है, तो फिर इसके लिए देखो क्या आइटम है मौजूद इसके पास, जो कि प्लास्टिक का है, अच्छी प्लास्टिक वैरायटी है। इसका बहुत ही अच्छा लुक भी है। जितनी तारीफ मैं इसकी करूं बहुत ही कम है, काबिल तारीफ है। और उसके बाद ये देखो अगर कोई मेरा भाई कुरान पाक की तिलावत करता है, तिलावत करने के बाद ये देखो किस किस्म की यहाँ पर इनने ये रखी है रहल, जिसको हम बोलते हैं अच्छी रहले, जो जिस पर कुरान शरीफ रखा जाता है। हम सब खुदा मुसलमान है, हम सब मुसलमान है। खासकर इस माह रमज़ान के महीने में हम दिन को 2 बार 3 बार 4 बार कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, फिर इस पर आराम से रख सकते हैं। ये कितना अच्छा चीज़ है इसके पास मौजूद है। लेकिन खरीदारों के लिए ये ज़बरदस्त वक्त ऑफर दी गई है। तो फिर उसके बाद ये देखो यहाँ पर ये जो छोटा में अगर छोटा माज भी छोट, मगर ये छोट कर इस्तेमाल लाइन खतर कहीं छोट कर इस्तेमाल सेटन खतर। ये छो मेन खास कत यथ मज, अगर लाइन खतर इस्तेमाल कर तेल छो नश कुन कह
یہ صرف سے صرف امی خاطر نیون یہ ژیٹن چٹنی پہ ٹی آس کینسا بناؤں اس کو چکنا جو آپ کو لگے گا یہ ماشاءاللہ ہے. تو اس کے بعد میں آپ لوگوں کو یہ دکھا رہا ہوں. یہ دیکھو یہ آئٹم ہے جو کہ بینک میں چھوٹے بچے ہوتے ہیں ہمارے گھروں میں, تو پھر وہ پیسہ جمع کرتے ہیں, خاص کر عید آنے والی ہے تو پھر بچوں کو پیسہ دیا جاتا ہے بانٹنے کے لیے. تو پھر بچے اس میں پیسے ڈال کر اور چاپر بھی ہے, چاپر جو لکڑی کا ہے. تو اور آئٹم میں آپ لوگوں کو دکھانے والا ہوں. یہ کیا ہے؟ چاپر ہے. چاپر یہ کس کام آتا ہے؟ یہ سلاد کا. ہاں سلاد بناتے ہیں. کٹنگ بورڈ اس کو بولتے ہیں. ان چیزوں کی ہماری کچن میں بہت ضرورت ہے. ہماری مائیں بائیں ہر وقت پریشان رہتی ہے کہ ہم یہ کاٹیں گے وہ کاٹیں, کبھی انگلی کاٹتی ہے کبھی اور کچھ. تو پھر اس کی ضرورت نہیں, اس کو رکھو اور آرام سے اس کے اوپر بنا دو. جو کچھ بنانا ہے تو پھر آرام سے بنا سکتی ہے. تو یہی میرا کہنا ہے. جو کچھ آئٹم میں نے دکھا دیے آپ لوگوں کو, یہ جو لوکیشن ہے یہ پھر سے یہ دکھا دے گا. ماشاءاللہ یہ دیکھو ماشاءاللہ بھی نکلا یہاں سے. ماشاءاللہ ہمارے پاس سب آئٹم ہے. لوگوں کو میں دعوت دیتا ہوں کہ اس دکان پر آ جاؤ, جو کہ ٹرانسفارمر کے نیچے جو یہ پیڑ لگا ہوا ہے اس پر یہ آئٹم بیچتا ہے. دمادم سیل ہے یہاں پر. جتنی میں تعریف کروں بہت ہی کم ہے. کون سا آئٹم ہے جو گھر میں ضرورت نہیں ہے جو اس کے پاس بیکار پڑا ہے؟ ہر کوئی آئٹم, ہر کوئی چیز, پرت کانٛہہ چیز یُس تہِ کانٛہہ چیز کٲنٛسہِ ضروٗرت چھُ سُہ چھُ ییٚتٮ۪تھ ایویلیبل. لہذا چھُسو بہٕ پُرزور تۄہہِ گُزٲرِش کران یوٚتتھ یِیِو ییٚمِس بٲیِس نِش سودا کٔرِو. یہِ دی عیٖد تامتھ یتھ بالکل آفر مطلب کنسیشن کیٛازِ آز چھِ اکثر سانٮ۪ن گرن منٛز پرابلم پونٛسٕچ. تٔمۍ چھُ مےٚ ووٚنمُت دوٚپُن بہٕ دِمہٕ تھوڑا کنسیشن یتھ منٛز, کیٛازِ لُکن چھُ آز سختی پٮ۪ٹھ چھِ عیٖد یِنہٕ واجِنۍ. تو عید کے لیے سب سے اچھا گفٹ یہ دینے والے ہیں. جتنی میں تعریف کروں بہت ہی کم ہے. اور اس کے بعد یہ دیکھو ہمارے گھروں میں اکثر دودھ دہی ہوتی ہے, تو پھر اس کے لیے یہ رکھا اس نے. یہ آئٹم کیا رکھا ہے؟ دون دمو دون اتھے کت. اگر تھی میون مونو یہ دون دمو, اگر میون میون مانو تھی آج یہ بالکل سپیشل آفر تہند خاطر. تھی یِیو تھی کرو یہ سیل یِیو نہ تو تیل دمو بہ دون تھی اتھے کت دون تھومت یہ دون کرن بہ استعمال. لہذا چھس بہ پنہ طرف سارے بائن بزرگن دوستن. وہ بڑا والا بھی دکھا دیجیے. بڑا والا یہ چھوٹا والا ہے, تو بڑا والا دیکھو. جب شادی ہمارے گھروں میں ہوتی ہے یا اور کچھ شادی کے دن ہم پریشان رہتے ہیں, پتہ تو دون سہ دون کت بن تمہ سات. یہ گھس تھاؤن گرس پنس من موجود. یہ دون پہ تو تمہ سات ضرورت ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ کٲنٛسہِ گٔژھِو منٛگنہِ پتہٕ. اتھ خاندرس منٛز خرچاون لچھِ بٔدۍ پونٛسہٕ, مگر یم دان یم چیز چھِ اَسہِ پیٚوان بالکل تمہِ ساتہٕ ضرورت چھِ آسان پریشان. خاص کر یم چھُ تُہۍ وٕچھان تتھ دۄدس چھُ پیٚوان کھلن ولن دی تٔمِس وازس, پریشان چھُ سُہ گژھان. تو اسی کے ساتھ پھر سے جو یہ بیچنے والا ہے اس کا چہرہ اچھی طرح پہچان لو اور پرکھ لو. اور ایسا گوشت پڑی ہے جو گوشت چھوٹا کاٹتا ہے وہ بھی لگے آپ کو. 24 گھنٹے میں کچن میں ضرورت پڑتے ہیں. ماں بہنوں کو میں یہ دکھا رہا ہوں اپنے اس چینل پر. یہ دیکھو یہ چھوٹا ہے. میری طرف سے گزارش بیک لٹ گزارش کر ژھوٹ کانٛہہ موج بیٚنہِ کٲنٛسہِ پننِس خانٛدارس یا کٲنٛسہِ بچس پٮ۪ٹھ والہِ کیٛازِ اَتھ چھُ جہل آسان کھوٚتمُت. یہِ جہل کھسنہٕ سۭتۍ یتھ چھُ کرُن بالکل قوبوٗ. یہِ چھُ ماز ژٹنہٕ خٲطرٕ خٲلی کرٕنۍ استعمال, نہ کہ یہِ چھُ کرٕنۍ امہِ خٲطرٕ استعمال گرس منٛز جگڑٕ فتنہٕ فساد تُہۍ کرن استعمال. میٲنۍ چھو یہے گزارش. اپوزٹ عیدگاہ حنفی جنگلات منڈی اننت ناگ نیئر لوکیشن آف ٹرانسفارمر جو لگا ہے اسی کے نیچے میرا بھائی بیٹھتا ہے. Thank you once again for watching Sajjad Kashmiri at the spot of Janglas Mandi. Thank you.